सासद जमाल साहब जो कि माहिर कानून भी हैं, और ये जो पूरा मामला है मुबारक सानी केस के हवाले से, और जिस किस्म से अब इसका जो डिसीजन आया था जब उनको बेल मिली थी, उसके बाद से लेके अब तक, चाहे वो पार्लियामान के अंदर स्पीचेस हों या उससे मुत्तसिल जो रिलीजियस पार्टीज थी, गुज़िश्ता रोज जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे तक वो पहुंची, जिसको लीड किया था मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने, जमात इस्लामी भी उसमें शामिल थी, टीएलपी भी थी, और उन्होंने डिमांड किया है सुप्रीम कोर्ट से कि 7 सितंबर तक वो अपने डिसीजन को वापस लें, वरना फिर दूसरा रास्ता जो है वो इख्तियार किया जाएगा, चाहे वो एहतजाज का हो या एक उन्होंने लीगल कोर्स भी कहा कि वो इख्तियार किया जाएगा। इस डिसीजन के बाद हमने ये भी देखा था कि जो पंजाब हुकूमत है, उन्होंने भी फौरन एक अर्जेंट रिव्यू फाइल किया था, जिसको अब फिक्स कर दिया गया है 22 अगस्त के लिए। 3 रुकनी बेंच इसकी समाअत करेगा, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब भी होंगे। और एक और रिव्यू का भी सुना जा रहा है, वो असद जमाल साहब से पूछते हैं कि वो क्या मामला है। लेकिन आज गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि एक सीनियर सहाफी हामिद मीर साहब के प्रोग्राम इसी हवाले से हुआ, जिसमें हनीफ अब्बासी साहब भी थे, और उन्होंने भी कई कागज भी पकड़े हुए थे, और उन्होंने बहुत सारी चीजों को कोट किया और कहा, उनका मतलब ये था कि जो 4 दीवारी है, यानी जो डिसीजन आया था, उसमें ये कहा गया था कि वो आइन के तहत और आइन में जो दर्ज कानून सब दिए गए हैं अहमदी कम्युनिटी को, कि वो अपने आप को मुसलमान जाहिर ना करे और मुसलमानों का नाम भी इस्तेमाल ना करें, और अपनी जो जगहें हैं जहां पर वो अपनी इबादत करते हैं, सिर्फ वहीं तक महदूद रह सकते हैं। तो उनकी 4 दीवारी जो है उसका जिक्र था। इसको हनीफ अब्बासी साहब ने ये कहा कि 4 दीवारी तो कहीं भी हो सकती है, किसी सोसाइटी की 4 दीवारी भी हो सकती है, यानी उन्होंने ये तमाम बातें की कि इनको बिल्कुल इजाजत नहीं देनी चाहिए। इसी हवाले से आज एक बहुत ही जिसे कहूंगी मोतबर कोर्ट रिपोर्टर हैं, यानी बड़ी अच्छी सहाफत भी करते हैं, वहीद मुराद साहब, उन्होंने कोर्ट किया कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब इस्लामाबाद के ब्लू एरिया में एक बड़ी मशहूर बेकरी में गए थे, और वहां पर उनको सर्व करने से इनकार कर दिया। और जिन्होंने सर्व करना था, उस लड़के ने ये कहा कि वो उनको सर्व नहीं कर सकते जो तौहीने रिसालत करते हैं। अब ये मामला इतना ज्यादा संगीन होता जा रहा है। माजी में भी हमने देखा कि जिस हिसाब से इस कानून का एक तो इस्तेमाल जिस तरह से गलत किया जाता है, और फिर हमारे माजरत के साथ मीडिया में भी जिस अंदाज में इसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है, उससे जो जज्बात हैं लोगों के वो कुछ अलग ही तरह से मैंने देखा है। हम नहीं भूल सकते जो कुछ गवर्नर सलमान तासीर साहब के साथ हुआ था। बहरहाल ये सारे मामलात हैं जो हम असद जमाल साहब से डिस्कस करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस असद जमाल साहब। पहले तो जो ये आज वाकया हुआ कि एक लड़के ने एक मशहूर बेकरी में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को सर्व करने से इनकार कर दिया, ये कह करके आपने तौहीन रिसालत जो करता है हम उसको सर्व नहीं करते। बहरहाल ये भी बताया गया कि बेकरी ने अपने तमाम तर मुलाजमीन को चेंज भी कर दिया है, लेकिन मामला यहाँ पर रुकता नहीं है। ये कितने इसकी संगीनी के हवाले से आप क्या कहेंगे इस वक्त? अच्छा, ये भी मैं सॉरी बताते चलूं कि ये आज का वाकया नहीं है, रिपोर्ट आज हुआ है, लेकिन ये कुछ दिन कबल हुआ ये सब कुछ। जी, ये तो बहुत ही संगीन वाकया है और क्रेडिबल रिपोर्ट महसूस होती है। मुझे इसमें पैटर्न तो वही नजर आ रहा है जो ब्lasphemy केसेस से मुतल्लिक जो हमें पैटर्न्स नजर आते हैं, उसमें यही होता है कि इल्ज़ाम लगा दिया जाता है और इल्ज़ाम की कोई बुनियाद नहीं होती, और वो अदालतों में जाके जो इल्ज़ामात हैं वो झूठे साबित हो जाते हैं, या नाकाफी सबूत की बुनियाद पर उन इल्ज़ामात को खिड़की से बाहर फेंक दिया जाता है। लेकिन इसमें सब बहुत ज्यादा संजीदा ये और संगीन सूरत हाल इसलिए है कि एक हमारे मुल्क की जो सुप्रीम कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस पर ये इल्जाम लगा दिया गया है। और मेरा ख्याल है कि और फिर ये भी हुआ है कि जो मॉब हैं, हुजूम जो हैं, मजमे वो सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गए। उनको जाने दिया गया, क्यों जाने दिया गया ये भी समझ में नहीं आती। अब इसका एक तो लीगल पहलू है, उस पर बात की जा सकती है, लेकिन जो बड़ा पहलू है, जो ज्यादा अहम पहलू है, वो सियासी है, मुआशरती है और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम से जुड़ा हुआ है। अब मैं ये सोचता हूँ एक वकील के तौर पर कि इस किस्म के वाकयात के बाद, जो कि पिछले 6 7 8 महीने से, जब से ये एक खास केस जो है मुबारक सानी का उस पर तनाज़ात उठे हैं, उसको खामखा कंट्रोवर्सी का निशाना बनाया गया है,
सुप्रीम कोर्ट के फैसले को। राइट। इस तनाजुर में अब इसके बाद कौन सा वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का जज होगा जो ब्lasphemy के केसों की अपीलें सुनने के लिए तैयार होगा। तो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को एक्चुअली टारगेट किया जा रहा है इस मॉब की जानिब से, ताकि वो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो जिसमें सुप्रीम कोर्ट में या कभी कभार हाई कोर्ट में रिलीफ मिल जाता था मासूम शहरियों को जिन पर झूठे इल्जामात लगाए जाते थे, अब वो रिलीफ भी ना मिले। क्योंकि ये एक अरसे से ये ग्रज है इंतहा जी। पसंदों के टोलों में, जिससे हम सुनते आ रहे हैं बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से। बड़े आलिम फाजिल उलमा जो हैं, जो टीवी स्क्रीनों पर बैठ के गुफ्तगू करते हैं, हमें उनकी गुफ्तगू से भी पता चलता है कि ये जो रिलीफ मिलता है ये उससे नाखुश हैं। अब रिलीफ तो मिलता है कानून और आइन की बुनियाद पर, और हम्म। मुसल्लमा बैनुल अक़वामी और हमारे अपने कौमी जो उसूल हैं फेयर ट्रायल से मुतल्लिक, ड्यू प्रोसेस से मुतल्लिक, उनकी बुनियाद पर रिलीफ मिलता है। तो ये जो मॉब्स हैं, ये दरअसल चाहते हैं कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को क्रिपल किया जाए, और उसको क्रिपल करने का एक ही वाहिद तरीका है कि जजों के दिलों में, दिमागों में खौफ भर दिया जाए। अच्छा, तो लेकिन मुझे लगता माजरत के साथ असद जमाल साहब, आपने जहां जिक्र किया कि हमारी जो मॉब मेंटालिटी है, या ये जो राइट विंग आप कह लीजिए, या उलमा हजरात इसको गलत तरीके से प्ले आउट करते हैं, सियासतदान भी इसमें पीछे नहीं है। वो मुझे नहीं पता कि अपने वोट बैंक को बचाने के लिए ऐसा करते हैं या क्या रीजन है, क्योंकि पार्लियामान के फ्लोर पे भी आपको ये तकारीर याद होंगी इसी केस के बाद जो हुई, जिसमें ऑपोजिशन के अली मोहम्मद खान साहब भी थे, उसमें आजम नजीर तारड़ साहब हों, या फिर हुकूमती बेंच से जितने भी लोग हैं, या हनीफ अब्बासी का जैसे मैंने जिक्र किया, तो ये सब भी सपोर्ट करते हैं। तो जो आपने अभी जिक्र किया ना कि अगर किसी पे गलत इल्जाम भी लगाया गया है या इस कानून का गलत इस्तेमाल किया गया है, तो उसको वो रिलीफ देने को तैयार नहीं, अगर मिल जाए तो उसके खिलाफ ही खड़े होते हैं। देखिए, अभी जो आपने कहा आजम नजीर तारड़ साहब जो मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर फॉर लॉ, उनकी तो जी। बात मैंने असेंबली के फ्लोर पर सुनी, और उन्होंने तो बहुत मुनासिब बात कही। उन्होंने कहा कि जो जजमेंट्स हैं उनको पढ़ लिया जाए, समझ लिया जाए, उसके बाद उस पर बात की जाए। तो उन्होंने तो कोई मौका परस्ती का मुजाहरा मुझे नहीं लगता कि दिखाया है, लेकिन कुछ और नाम जो लिए हैं वो यकीनन मौका परस्त सियासतदान जरूर हैं। लेकिन मौका परस्ती के अलावा वो मेरा ख्याल है कि कल रात एक प्रोग्राम भी हुआ किसी एक बड़े टीवी चैनल पर, और उसमें जो एक साहब पोठवार के इलाके के ही सियासतदान हैं, वो सिर्फ मौका परस्त ही नहीं, मेरा ख्याल है वो तासुब से भरा हुआ उनका दिमाग भी है। तो सिर्फ मौका परस्ती नहीं है और वोट बैंक को बचाने की बात नहीं है, बल्कि जो जहनों में जो जहर भरा हुआ है, जो हमारी तालीम गाहों ने जहर भर दिया है, जो हमारी तालीम है जिस किस्म की, और जिस किस्म का स्टेट का नैरेटिव है, मेरा ख्याल है अब उसके बाद ऐसे ही सियासतदान जो हैं वो हमें मिलेंगे। अ, फिर खौफ है, डर है कि मजहब के मामले में, और ख़ास तौर पे तौहीन मजहब के मामले में तो कोई बात करनी ही नहीं चाहिए। इस पर तो इत्तफाक राय है। और अगर अहमदियों, जिनको कादियानी कहा जाता है, उनसे मुतल्लिक कोई बात की जाए तो वो तो सरासर यानी खिलाफ इस्लाम है और जुर्म है। और यही वजह है कि इस सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर इतना रिएक्शन हुआ है। हालांकि इसमें कोई नई बात नहीं की गई, ये बातें जो मुबारक सानी के केस में हुई हैं, जो कानूनी और आईनी पैमाने पर अगर इससे परखा जाए, तो ये बातें 1993 में एक और केस में जिस जिस पर रिलाय किया गया है उसमें भी हो चुकी हैं, और आइन और कानून के मुताबिक है। तो ये सियासत और जो जो तासुब है उसका एक खौफनाक आमेजिश हमें अब नजर आ रही है, जो कि अपनी इंतहाएं छू रही है। असद साहब, आपने कहा कि ऐसा कर दिया गया है कि जजेस के जहनों में खौफ जो है वो भर दिया जाए, ताकि वो इस किस्म के केसेस को कभी सुने ही ना, या अगर सुने तो जो जैसे कानून और आइन के मुताबिक जो मेरिट्स ऑफ द केस है उस पे जो
ان کو فیصلہ کرنا ہے وہ نہ کر سکے. اب جو گزشتہ روز ہوا، جو جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ نہیں سمجھ میں آیا کہ کس طرح سے ججز گیٹ تک سارے یہ احتجاج پہنچ گیا. پھر خیر وہ واپس ڈی چوک بھی گیا، اس کو پولیس نے منتشر بھی کیا، وہاں تقاریر بھی ہوئی اور ایک الٹیمیٹم بھی دیا گیا ہے ان کی جانب سے. اب اس اس پر کورٹس کیا کر سکتے ہیں، اس قسم کے الٹیمیٹمز پر؟ دیکھیں، اب صورتحال قانونی نقطہ نظر سے اگر دیکھا جائے تو مزید تو کچھ نہیں ہو سکتا. جو ہونا تھا ریویو بھی ہو گیا، اور اس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بہت جو ہے جنروسٹی، بہت ہی میرا خیال ہے فراخ دلی کا مظاہرہ کیا. اور نہ صرف یہ کہ ریویو کو بہت جلدی سنا گیا، بلکہ انہوں نے 2 درجن سے زیادہ مختلف جو ہیں وہ ماہرین یا علماء یا ایون کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی سے بھی اوپینین لے لیا. اور اس کے بعد اب مزید کیا کیا جا سکتا ہے قانونی اگر پیمانے پر دیکھا جائے. لیکن دیکھیں، ابھی آپ نے جو بات کہی کہ بھی گزشتہ روز یہ وہ ججز گیٹ تک پہنچ گئے مجمع جو ہیں انتہا پسندوں کے. اب ججز تو اس پر کچھ نہیں کر سکتے فوری طور پر، سوائے اس کے کہ وہ انصاف مہیا کرتے رہیں شہریوں کو. اب آج یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ایک اور ایپلیکیشن جو سبمٹ کر دی گئی ہے سپریم کورٹ کے سامنے، غالباً فیڈرل گورنمنٹ کے جانب سے. میں نے وہ ایپلیکیشن دیکھی ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں کی گئی کہ وہ مینٹینیبل ہو کسی قانون کی بنیاد پر، یا اس میں کوئی ایسا نقطہ اٹھایا گیا ہو حقائق کی بنیاد پر کہ جس کو لے کر کے سپریم کورٹ کو نئے سرے سے اپنی ججمنٹ کا جائزہ لینے کی ضرورت محسوس ہو، یا اچھا. قانونی یا آئینی پیمانے پر اس کی ضرورت بنتی ہو. لیکن جو اہم ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. میرا خیال ہے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں پولیٹیکل پارٹیز کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے کھڑے ہو جانا چاہیے، بلکہ پیچھے نہیں، ان کے سامنے ڈھال بن کے کھڑے ہو جانا چاہیے. اس وقت ہماری جوڈیشری کو اس ایشو پر، اس تنازع پر سپورٹ چاہیے، کیونکہ یہ اخلاقی طور پر یہ ان کا حق بنتا ہے. اور پرائم منسٹر آف پاکستان نے اگر یہ اجلاس طلب کیا ہے تو میرا خیال ہے کہ ان تک یہ پیغام پہنچنا چاہیے کہ کل اسمبلی میں اگر جوڈیشری کے خلاف موب مینٹیلٹی کا مظاہرہ کیا گیا تو وہ اس ملک کے لیے، اس ملک کی سیاست کے لیے، اس ملک کے مستقبل کے لیے، ہماری جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے. صحیح. اچھا جمال صاحب، جیسے آپ نے کہا نا کہ جو آپ نے اپلیکیشن جو فریش فائل کی گئی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے، وہ قانونی طور پر وہ آپ کو مینٹینیبل نہیں لگتی جو پوائنٹس انہوں نے اٹھائے ہیں. لیکن ایک پنجاب حکومت نے بھی ارجنٹ اپیل آپ کو یاد ہوگا فائل کی، جس کو فکس کیا گیا ہے 22 اگست کے لیے. سو اوور اینڈ ابو دیٹ اب یہ فیڈرل گورنمنٹ نے بھی کی ہے، ایک قومی اسمبلی کا اجلاس بھی طلب کیا گیا. یعنی کہ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں قانونی پہلو ایک طرف، لیکن جو آپ نے معاشرتی پہلو کا ذکر کیا تھا کہ اس معاشرے میں اس کی جو میں کہوں سنگینی ہے وہ اتنی زیادہ اس انداز سے بنا دی گئی ہے کہ اس پر خاموش رہنا بھی، اگر مطلب آپ چپ ہو جائیں کہ چلیں کچھ لوگ غلط طریقے سے اس ڈیسیشن کو غلط طریقے سے پروپیگیٹ کر رہے ہیں جو اس ڈیسیشن کے اندر لکھا ہے. اور یہی میرے خیال سے سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں کہ جو ایکچوئل ڈیسیشن ہوتا ہے اس کے اوپر بات نہیں ہوتی، کوئی ایک چیز شروع ہوتی ہے اور اسی کو سب ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں وداؤٹ ریڈنگ واٹ ایگزیکٹلی ہیز بین سیڈ ان دا ڈیسیشن. سو یہ بھی آپ مجھے بتائیے گا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت خاموش بھی نہیں رہ سکتی. یعنی اگر آپ خاموش بھی رہیں گے اس پر and let it pass تو بھی آپ ہی کے لیے مشکل بنے گی. جی بالکل نہیں، خاموش رہنے کی تو کوئی گنجائش ہے ہی نہیں. انتہا پسندوں سے ڈر کے اگر خاموش ہو جائے گی حکومت اور اس ملک میں سوچنے سمجھنے والے شہری خاموش ہو جائیں گے تو پھر ہم اپنی قبریں خود تیار کر رہے ہیں. ہم خاموش نہیں رہ سکتے اور حکومت کو بھی خاموش نہیں رہنا چاہیے. اندیشہ اس بات کا ہے مجھے کہ کل یہ نہ ہو کہ اسمبلی کے فلور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف لان تان ہو رہی ہو، ان کو ملعون ڈکلیئر کر دیا جائے. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس قسم کی گفتگو کی بالکل اجازت نہیں دینی چاہیے. یہ جمہوریت نہیں ہے اور یہ انتہا پسندی ہے، یہ تعصب ہے.
یہ زہر ہے جو ہمارے ذہنوں میں، ہمارے عوام کے لوگوں ذہنوں میں گھول دیا گیا ہے۔ اس زہر سے چھٹکارا پانا ہی اس زہر سے چھٹکارا پانے میں ہی ہماری نجات ہے، تو خاموش رہنے کی تو کوئی گنجائش ہے ہی نہیں۔ میں چاہوں گی اجاز صاحب بھی کیونکہ ہمارے ساتھ ہیں، اسد جمال صاحب ذرا کیونکہ آپ نے ذکر کیا میڈیا کے حوالے سے، تو میں میڈیا کا رول اس کے اندر جو ہے وہ کیا رہا اجاز صاحب ماضی میں بھی اور ابھی جو گزشتہ روز جس کا حوالہ اسد جمال صاحب بھی دے رہے ہیں، یعنی حنیف عباسی صاحب جو بیٹھے تھے حامد میر صاحب کے شو میں اور جس طرح سے ڈسکشن کیا گیا، اس کے بعد اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نادیہ، بدقسمتی کی بات ہے، میں 88 سے اس پروفیشن میں ہوں، اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس وقت سے ہی جب بھی کوئی ایسا معاملہ آتا ہے تو اس وقت اخبارات تھے، اب ٹی وی ہے، تمام میڈیا جو ہے گلوریفائی کرتا ہے ان چیزوں کو، اور وہ اپنی، اب تو ریٹنگ کا ایشو ہے، اس وقت سرکولیشن کا ایشو ہوتا تھا۔ مجھے یاد ہے لاہور ہائی کورٹ کا ایک 1992 کا کیس ہے، جسٹس عارف اقبال بھٹی جو ہے وہ ان کو ججز گیٹ پر گولی مار کر قتل کیا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے ایک ایسے مقدمے میں جو ملزمان تھے وہ مائنر بچے تھے، دو کرسچن بچے، ان کو چھوڑ دیا تھا، کیونکہ اس میں جو الزام علیہ تھے، جس نے الزام لگایا تھا جن مولانا صاحب نے، وہ خود ملزم ثابت ہو گئے تھے، ان پر فورینزک اس وقت سنگاپور سے ہوا تھا۔ اس کے بعد گجرانوالہ میں ایک کیس ہوا تھا 1998 میں، ایک صاحب وہ بھی پی ایچ ڈی اسکالر تھے اسلامک علوم میں، ان کے پڑوسی مولانا صاحب کے مفادات کچھ اور تھے، انہوں نے توہین قرآن کا الزام عائد کیا، اور اس کے بعد پھر ان صاحب کو تھانے سے نکال کر لوگوں نے زندہ جلا دیا تھا۔ اس قسم کے واقعات ہوئے، گلوریفائی میڈیا کرتا ہے۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اب ٹی وی کا اثر و رسوخ چونکہ زیادہ ہے، ٹی وی کو زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، لیکن جب بڑے بڑے اینکر اس کو گلوریفائی کرنے لگے تو یہی سچویشن ہوتی ہے۔ کل مولانا عبد الغفور حیدری نے، بائی دا وے، میں اس کی سمجھتا ہوں کہ اس کی مذمت کی جانی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ریاست شارح دستور پر کھڑے ہو کر یہ دھمکی دی ہے کہ اگر ایک ہفتے میں فیصلہ تبدیل نہ کیا گیا تو وہ فیصلہ کرنے والے جو ہیں ان کا اشارہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب ہے کہ وہ اسلام آباد کی سڑکوں پر گھوم نہیں سکیں گے۔ یہ ڈائریکٹ تھریٹ ہے، کوئی مضبوط ریاست اس قسم کی تھریٹ کی اجازت نہیں دے سکتی۔ لیکن جو بنیادی بات ہے نا، وہ یہ ہے کہ یہ